पिछले एपिसोड में हमने देखा कि टिया अपने सामने खड़े विवान को देख शॉक्ड हो गई। वहीं गार्ड्स ने चारों तरफ से उसे घेर लिया था। उसने तुरंत अहाना को अपने सीने से लगाया और बिना विवान से कोई बात किए आगे जाने लगी, लेकिन गार्ड्स ने उसे आगे बढ़ने ही नहीं दिया। वो गार्ड्स को अपने चारों तरफ देख गुस्से से चिल्लाते हुए बोली, हटो मेरे सामने से, क्यों कर रहे हो तुम सब ऐसा? प्लीज मुझे जाने दो, मेरी फ्लाइट का टाइम हो गया है। ये कहकर वो अभी अपने कदम आगे बढ़ाती, उससे पहले ही पीछे से विवान उसकी कलाई को कसकर पकड़ा और अपने करीब खींचते हुए बोला, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझे छोड़कर इस तरह जाओगी? टिया अपनी जगह रुक गई। वहीं अहाना ने विवान की आवाज सुनी तो अपना छोटा सा सिर टिया के सीने से बाहर निकालते हुए विवान की तरफ देखने लगी। विवान को देखते ही उसकी बड़ी बड़ी आंखों में चमक आ गई। वो तुरंत अपने हाथों को ऊपर हवा में उठाते हुए बोली, हैंडसम अंकल, प्लीज आप मम्मा को समझाओ। मम्मा मुझे यहाँ से लेकर जा रही है अपने साथ। हैंडसम अंकल, प्लीज आप मम्मा को समझाओ। मम्मा मुझे यहाँ से लेकर जा रही है, प्लीज मुझे यहाँ से नहीं जाना। आप मुझे अपने साथ लेकर चलो, मैं लंदन नहीं जाना चाहती। ये कहकर वो विवान के पास जाने की कोशिश करने लगी। वहीं टिया अहाना की ये बात सुनकर गुस्से में आ गई। वो दांत पीसते हुए बोली, अहाना जस्ट शट अप। अब अगर तुम इस इंसान के पास जाने की बात भी की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अहाना टिया के डांट से चुप हो गई, लेकिन तभी विवान ने गुस्से में कहा, चुप तुम हो जाओ, क्योंकि वो मेरी बेटी है और तुम उसे मुझसे दूर नहीं ले जा सकती और तुम खुद भी मुझसे दूर नहीं जा सकती, क्योंकि तुम अब मेरी बेबी हो और मेरे बिना परमिशन के तुम दोनों यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। ये सुन टिया ने अहाना को अपनी गोद से नीचे उतारा और अपने दोनों हाथ कमर पर रखते हुए गुस्से से बोली, ओह रियली? तो मैं आपकी बेबी हूँ? आपको सच में लगता है कि मैं आपकी बेबी हूँ? विवान आगे बढ़ा और अहाना के हाथ को पकड़ उसे अपनी तरफ करते हुए बोला, हाँ तुम मेरी बेबी हो और ये बात तुम भी जानती हो। आई डोंट थिंक कि मुझे यहाँ भी मैरिज सर्टिफिकेट दिखाना चाहिए। ये सुनकर टिया गुस्से से झुंझलाते हुए बोली, कोई बीबी नहीं हूं मैं आपकी, आपने सिर्फ और सिर्फ मुझसे जबरदस्ती की है। ये कहकर वो वापस से नीचे झुकी और अहाना को विवान से दूर करने लगी, लेकिन अहाना पूरी तरह से विवान के पैरों से लिपटी हुई थी। दूसरे ही पल विवान अहाना को अपने गोद में उठा लिया और ये देख टिया गुस्से में बोली, मिस्टर विवान, मुझे मेरी बेटी वापस दे दीजिए, वो आपके साथ कहीं नहीं जाएगी। लेकिन विवान ने सर्द आवाज में कहा, मेरी बेटी तो मेरे साथ ही जाएगी, साथ में बेटी की माँ भी मेरे साथ ही जाएगी। अब चुपचाप चलो यहाँ से, बहुत हो गए तुम्हारे नखरे। विवान खुराना किसी के नखरे नहीं झेलता। ये कहकर वो आगे बढ़ा और टिया के हाथ को पकड़ा और उसे खींचते हुए वहां से ले जाने लगा। वहां मौजूद सभी लोग ये सब कुछ देख रहे थे। टिया ने दांत पीसते हुए कहा, मिस्टर विवान, क्यों तमाशा कर रहे हैं आप यहाँ? प्लीज छोड़ दीजिए मेरा हाथ, मुझे जाने दीजिए, मेरे फ्लाइट का वक्त हो रहा है, मुझे नहीं रहना यहाँ पर। विवान ने उसकी एक नहीं सुनी, वो उसे खींचते हुए वहां से ले जाने लगा और बोला, अब तुम सिर्फ और सिर्फ मेरे साथ ही चल रही हो, अब जो होगा वो सिर्फ मेरे मन का होगा। टिया ये सुनकर गुस्से से भड़क उठी। उसने झटके के साथ विवान से अपना हाथ छुड़ा लिया। विवान उसे गुस्से के साथ घूरने लगा। टिया ने चिल्लाकर कहा, मिस्टर विवान, आप एक काम क्यों नहीं करते? मार डालिए मुझे,
کیونکہ جب آپ مجھے مار ڈالیں گے تبھی آپ کے من کی ہوگی، کیونکہ زندہ رہتے ہوئے میں آپ کی بات کبھی نہیں مانوں گی۔ ویوان دوسرے ہی پل اہانا کو اپنی گود سے نیچے اتارا اور ٹیا کے بازو کو دونوں ہاتھ میں کس کر پکڑتے ہوئے بولا، اگر تم یہی چاہتی ہو کہ میں تمہیں مار ڈالوں تو ایک دن یہ بھی ہو جائے گا، لیکن اس سے پہلے خوش ہو کر میرے ساتھ جی لو، کیونکہ ابھی میں تمہارے ساتھ جینا چاہتا ہوں۔ ٹیا ویوان کی آنکھوں میں دھیان سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے کہا، کیوں کر رہے ہیں آپ میرے ساتھ ایسا؟ کیا حاصل ہو رہا ہے آپ کو ایسا کر کے؟ ویوان بھی ایک ٹک اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، خوش دیکھنا چاہتا ہوں تمہیں، لیکن صرف اپنے ساتھ۔ تمہیں پیار کرتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن صرف مجھ سے، اور میں اب صرف تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، اور تمہیں بھی اب صرف میرے ساتھ ہی رہنا ہوگا۔ میں دنیا کی ساری خوشیاں تمہیں لا کر دوں گا، بس ایک بار تم میرے ساتھ رہنے کے لیے ہاں کر دو۔ ویوان کی یہ ساری باتیں سن کر اچانک سے ٹیا کا دل بے چین ہو اٹھا۔ وہ دھیان سے ویوان کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ ویوان کی آنکھوں میں ایک الگ ہی ایکسپریشنز تھے۔ تبھی اہانا آگے آئی اور ٹیا کے ہاتھ کو پکڑتے ہوئے دھیرے سے بولی، پلیز مما، ہینڈسم انکل کی بات مان لیجیے نا۔ اس کی یہ بات سن کر ٹیا نے من میں کہا، مسٹر ویوان کی ان حرکتوں کو دیکھ کر مجھے نہیں لگتا کہ یہ مجھے اتنی آسانی سے یہاں سے جانے دیں گے۔ مجھے اب کچھ تو سوچنا ہی پڑے گا۔ میں یہاں سے ایسے ہی ہمیشہ کے لیے نہیں جا سکتی۔ مجھے سمجھداری سے کام لینا ہوگا۔ مجھے ابھی اپنے ایموشنز میں اس طرح نہیں بہنا چاہیے۔ یہ سوچتے ہوئے ٹیا نے اپنا سر نیچے جھکا لیا اور گہری سانس لے کر بولی، آل رائٹ، میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی۔ جیسے ہی ٹیا نے یہ کہا، اہانا کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ وہ ایکسائٹمنٹ کے ساتھ ویوان سے بولی، ہینڈسم انکل، مما یہاں سے کہیں نہیں جائے گی۔ آئی ایم سو ہیپی۔ ویوان کے چہرے پر گہری مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے اہانا کو اپنے گود میں اٹھایا اور ٹیا کے ہاتھ کو پکڑ کر وہاں سے اسے لے جاتے ہوئے بولا، گڈ ڈیسیژن، اب تم چپ چاپ میرے ساتھ میرے بلا چل سکتی ہو۔ یہ سن کر ایک بار پھر سے ٹیا بھڑک اٹھی۔ دوسری اور آہوجا بلا اس وقت تنو بیڈ پر چپ چاپ لیٹی ہوئی تھی۔ کامنی جی ان کے پاس تھی۔ کامنی جی کی آنکھیں غصے سے بھری ہوئی تھی اور تنو کو چپ چاپ دیکھے جا رہی تھی۔ تنو کی آنکھیں رونے کی وجہ سے بے حد لال ہو چکی تھی۔ تبھی نیتی جی نے غصے میں کہا، تم دونوں ماں بیٹی کے لیے میں نے اپنے آپ کو بھی اس حد تک گرا دیا، لیکن کیا حاصل کر دیا تم لوگوں نے؟ صرف اور صرف میری بدنامی کروائی اور ٹیا ویوان کی بیوی نکلی۔ اب تم دونوں ماں بیٹی ایک بات صاف صاف سن لو، اب تم دونوں کوئی سازش نہیں کرو گی، کیونکہ اب ٹیا ویوان کھرانا کی بیوی ہے۔ اگر غلطی سے بھی ہم نے ویوان کھرانا کے ساتھ کوئی تماشا کیا تو وہ ہمیں زندہ نہیں چھوڑے گا۔ ہماری کمپنی ویسے بھی گھاٹے میں چل رہی ہے، کہیں وہ پوری طرح سے ہماری کمپنی کو ڈبا ہی نہ دے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے نکل گیا۔ کامنی جی ان کی بات کو سن کر اپنے دانت پیستے ہوئے بولی، ایک نمبر کا ڈرپوک انسان ہے نیتیش۔ اگر آج تم میں ہمت ہوتی تو ہماری بیٹی آج اس طرح کی حالت میں نہ پہنچتی۔ وہ ٹیا کی اتنی اوقات نہ ہوتی کہ ہماری بیٹی کو دنیا بھر کے سامنے بے عزت کرے۔ چاروں طرف نیوز میں میری بیٹی کی عزت کو ہی اچھالا جا رہا ہے اور ہم تو کسی کو منہ دکھانے کے لائق ہی نہیں بچے۔ تنو ایک بار پھر سے رونے لگی۔ اسے روتے ہوئے دیکھ کر کامنی جی نے خود کو سنبھالا اور اس کی سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی، میری بچی، رونا بند کرو، یہ سچ ہے کہ چاروں طرف تمہیں ہی لوگ غلط سمجھ رہے ہیں، کیونکہ اس ٹیا نے ایسی بازی پلٹی کہ اب ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا
कि हम क्या करें। तनु ने रोते हुए कहा, मुझे विवान चाहिए मॉम, मुझे बस मेरा विवान चाहिए। मैं उस टिया के साथ विवान को नहीं देख सकती। टिया दुश्मन है मेरी और विवान प्यार है मेरा। मुझे मेरे प्यार हासिल करना है मॉम, मुझे किसी भी कीमत पर मेरा विवान चाहिए। अपनी बेटे की ऐसी हालत देखकर कामिनी जी परेशान हो गई। इधर दूसरी तरफ रात के करीब 9 बज चुके थे। एक लग्जरियस कार एक आलीशान विला के बाहर आकर रुकी। विवान अहाना को अपनी गोद में लेकर बाहर निकला। अहाना इस वक्त उसकी गोद में ही सो चुकी थी। पीछे से टिया चिढ़ते हुए बाहर निकली और फिर वो विला को घूरते हुए बोली, आप मुझे जबरदस्ती यहाँ लेकर आए हैं। मैंने कहा ना मुझे अपार्टमेंट जाना है। विवा ने सख्त आवाज के साथ कहा, उस प्रथम के साथ तुम्हें अब और नहीं रहने दे सकता, इसलिए अब तुम मेरे साथ मेरे घर में ही रहोगी, क्योंकि तुम मेरी बीवी हो और चारों तरफ मीडिया मौजूद है। और अगर किसी ने भी तुम्हें मुझसे अलग रहते हुए देखा तो तुम्हारे रेपुटेशन का पता नहीं, लेकिन मेरी रेपुटेशन जरूर मिट्टी में मिल जाएगी। मुझे मेरी इज्जत से बहुत ही प्यार है। ये सुनकर टिया ने अपने हाथों की मुट्ठियां बना ली। विवान उसे लेकर विला के अंदर गया। टिया का दिल जोरों से धड़क रहा था। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वो विवान के साथ रहने जा रही है। उसने मन ही मन कहा, यहाँ आने का भी मेरा एक मकसद है और मैं उस मकसद तक बहुत ही जल्द पहुंच कर रहूंगी। ये कहते हुए उसने चारों तरफ अपनी नजर घुमाई। ये विवान का प्राइवेट विला था जहां वो अकेला रहा करता था और कभी कभार खुराना मेंशन अपनी फैमिली के साथ रहने जाया करता था। ये विला बहुत ही ज्यादा वेल मेंटेन्ड और कस्टम डिजाइन से बना हुआ था। उस विला को देखकर टिया ने धीरे से कहा, वाकई ये तो काफी खूबसूरत है। विवान उसकी बात को सुनकर अपनी भौहें चढ़ाते हुए बोला, यू आर राइट, क्योंकि इसे मैंने खुद से डिजाइन करवाया है और जो मैं पसंद करता हूँ वो खूबसूरत ही होता है। ये कहते हुए वो ऊपर से नीचे तक टिया को देख रहा था। अचानक से टिया को उसकी बातों का मतलब समझ में आया। उसने चिढ़ते हुए कहा, मेरा रूम कहाँ है, मुझे मेरा रूम दिखा दीजिए। विवान ने टेढ़ा मुस्कुराते हुए कहा, चलो अब हम रूम में ही चलकर बातें करते हैं, वहां चलकर हम आराम से बात करेंगे। ये सुन टिया को कुछ समझ नहीं आई, लेकिन विवान उसे लेकर सीधे अपने रूम की तरफ बढ़ गया। वो जब रूम में आई तो रूम का डेकोर देखकर उसका मुंह बन गया। वो खुन्नस के साथ बोली, मुझे इस काले रूम में नहीं रहना, मुझे गेस्ट रूम दे दीजिए। आई एम श्योर ये आपका ही रूम होगा और मैं आपके रूम में बिल्कुल भी नहीं रहना चाहूंगी। ये सुनकर विवान की भौहें तन गई। उसने अहाना को बेड पर सुलाया और ब्लैंकेट से कवर करते हुए कहा, क्या तुमने सुना है कि एक हस्बैंड और वाइफ अलग अलग रूम में रहते हो? टिया अपने हाथ की मुट्ठियां बनाते हुए बोली, फिलहाल के लिए हम हस्बैंड वाइफ नहीं है, हमारे बीच कोई भी प्यार जैसा रिलेशनशिप नहीं है। ये सुनकर विवान अब उसकी तरफ बढ़ा। टिया उसे अपनी तरफ आते हुए देखकर शक पका गई। वो पीछे अपनी कदम बढ़ाते हुए बोली, प्लीज मुझे गेस्ट रूम दिखा दीजिए, मुझे रेस्ट करना है और मैं अपनी बेटी को भी वहीं पर रखूंगी। आप अपने रूम में रहिए, हम आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। विवान उसके करीब आया और उसके कमर से सहलाते हुए बोला, अगर प्यार नहीं है तो तुम मेरे साथ कुछ वक्त बिताओ, तुम्हें मुझसे प्यार हो जाएगा। मुझे खुद के चार्म पर इतना यकीन है कि लोग मेरे प्यार में अक्सर दीवाने हो जाते हैं और तुम तो पहले से ही मेरी दीवानी थी। एक बार फिर से विवान की यह सेल्फ ऑब्जेक्शन वाली बात सुनकर टिया चिढ़कर बोली, इनफ मिस्टर विवान, मैं कोई आपके प्यार में दीवानी नहीं थी, बल्कि दीवाने तो शायद आप ही थे।
तभी इतनी चालाकी से ये सब कुछ कर दिया और मुझे पता भी नहीं चला, और मैं आपके साथ एक ही रूम शेयर नहीं करूंगी। एक एक कर उसने विवान को खुद से दूर किया। विवान उसे घूरते हुए कहा, तुम्हें मेरे साथ ही रूम में रहना होगा, वरना। विवान ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी, जिसे सुन टिया ने खुन्नस में कहा, ये बात बाद में ब्लैकमेल करना बंद कीजिए, मैं आपसे डरने वाली नहीं हूँ। विवान उसके बाल को उसके कान के पीछे करते हुए धीरे से कहा, और मैं भी नहीं चाहता कि तुम मुझसे डरो, लेकिन अगर तुम मेरे साथ रूम शेयर नहीं कर सकती हो तो शायद तुम्हें प्रॉब्लम हो सकती है। ये सुन टिया विवान की आंखों में देखने लगी। विवान की उन आंखों में उसे कोई इंसानियत नहीं दिखाई दे रही थी, जिसे देखकर वो चिढ़कर बोली, ठीक है मिस्टर विवान, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके रूम में ही रहूं तो मैं बेड पर सोऊंगी और आप सोफे पर सोएंगे, क्योंकि मुझे आपके साथ एक बेड पर नहीं सोना। ये कहकर उसने विवान को धक्का दिया और सीधे अहाना के पास बेड पर चली गई। विवान की भौहें तन गई। उसने एक नजर काउच की तरफ घूरा और फिर टिया को देखते हुए बोला, डू यू रियली थिंक कि विवान खुराना उस काउच पर सोएगा? टिया ने चिढ़ते हुए अहाना को अपने सीने से लगाया और बोली, यस, अब कोर्स विवान खुराना उसी काउच पर सोएंगे। अब विवान खुराना टिया को सोने दे, वरना विवान खुराना की नींद टिया आराम से हराम कर देगी। विवान की आंखें छोटी हो गई टिया की बातें सुनकर। वहीं टिया ने खुद को ब्लैंकेट से पूरी तरह से कवर कर लिया और अपनी आंखें बंद कर ली। विवान ने अपने हाथों की मुट्ठियां बनाई और उसे घूरता रहा। तभी टिया को महसूस हुआ जैसे कोई उसके साइड में आकर लेट गया हो। ये महसूस होते ही उसने झट से अपनी आंखें खोली और तुरंत अहाना की साइड देखने लगी। वहां विवान को देख टिया ने चिढ़ते हुए कहा, मिस्टर विवान, मैंने कहा था ना आपसे कि आप सोफे पर सोएंगे, आप यहाँ क्यों आए? लेकिन विवान ने अहाना को अपनी सीने से लगाया और अहाना के बालों को प्यार से फेरते हुए बोला, मैं अब तुम दोनों से दूर नहीं रह सकता। अब जब हम एक ही रूम में हैं तो ये थोड़ी सी भी दूरी क्यों हो? और अब मुझे सोने दो, कल मुझे एक इम्पोर्टेंट मीटिंग में जाना है। ये कहकर उसने अहाना के माथे पर किस किया तो अहाना सीधे उसके सीने में घुसती चली गई। विवान के चेहरे पर एक गहरी मुस्कुराहट आ गई और उसने अपनी आंखें बंद कर ली। टिया चिढ़कर उसे देखती रही, लेकिन कुछ देर के बाद उसे भी नींद आ गई। रात के करीब 2 बज रहे थे जब अचानक से टिया को कुछ हलचल महसूस हुई। उसने अपनी आंखें खोली तो वो अपनी साइड में हक करके सोए हुए विवान को देखकर चौकड़ी हो गई। दूसरे ही पल उसकी नजर अहाना पर गई। अहाना इस वक्त बेड के किनारे हो चुकी थी और विवान ने टिया को कमर से पूरी तरह से पकड़ अपने करीब किया हुआ था। ये देखकर टिया का चेहरा शर्म से लाल हो गया। टिया विवान को अपने नजदीक देख चौकड़ हो गई। वो तुरंत कशमशाई, जिससे विवान की आंखें खुली। विवान टिया की आंखों में घूरने लगा और टिया अपने दांत पीसते हुए धीरे से बोली, मिस्टर विवान, ये क्या बदतमीजी है? विवान अपनी भौहें तानते हुए बोला, अब मैंने क्या किया? टिया ने अपनी आंखें गुस्से से बंद की और फिर वापस से अहाना की तरफ इशारा करते हुए बोली, मेरी अहाना बीच में सो रही थी, फिर वो साइड कैसे हुई? ये सुनकर विवान ने एक नजर अहाना की तरफ घुमाया और उसे देखकर उसके चेहरे पर एक टेढ़ी स्माइल आ गई। वो टिया की कमर पर अपनी पकड़ बनाते हुए बोला, उसने मुझसे कहा था कि वो हम दोनों के बीच नहीं सोना चाहती, इसलिए मुझे उसे साइड में करना पड़ा और तुम्हें अपने करीब करना पड़ा। तो क्या मैंने कुछ गलत किया? ये सुनकर टिया की आंखें छोटी हो गई। वो धीमी आवाज में लेकिन गुस्से में बोली, और रियली मिस्टर विवान,
کیا آپ کو لگتا ہے کہ میری اہانا نے ایسی باتیں آپ سے کہی ہوگی جبکہ اسے میرے بغیر نیند نہیں آتی؟ بیوان نے اس کی کمر کو سہلایا اور گرم آواز میں بولا، لیکن اب اسے تمہارے بغیر نیند آ جائے گی کیونکہ اس کے پاس اس کے ڈیڈی آ گئے ہیں۔ ٹیا کا من تو کر رہا تھا کہ وہ ابھی کے ابھی بیوان کا گلا ہی دبا دے۔ وہ اپنے آپ کو بری طرح سے کنٹرول کر کے رکھی ہوئی تھی۔ مسٹر بیوان، میں اپنی اہانا کو اتنی رات میں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی، اس لیے ابھی کے ابھی میری کمر سے ہاتھ ہٹائیے۔ یہ سن بیوان نے اسے اور بھی زیادہ اپنے قریب کھینچتے ہوئے بولا، میں بھی اپنے لٹل برڈ کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا، اس لیے تم چپ چاپ میرے قریب سو جاؤ۔ ٹیا نے ایک بار پھر سے غصے سے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ بیوان اس کے غصے سے بھرے ایکسپریشن کو دیکھ ہلکے سے مسکرایا اور بولا، یو نو واٹ، جب تم غصے میں ہوتی ہو تو زیادہ کیوٹ لگتی ہو۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھا اور اس کے ناک پر کس کیا۔ ٹیا نے جھٹ سے اپنی آنکھیں کھولی اور وہ بیوان کے سینے پر مارتے ہوئے بولی، مسٹر بیوان، میری سب سے بڑی غلطی تھی کہ میں یہاں آنے کے لیے راضی ہو گئی، اور دوسری سب سے بڑی غلطی کہ آپ کے ساتھ ایک بیڈ پر سو گئی۔ مجھے بہت پچھتاوا ہو رہا ہے اپنے اس ڈیسیژن سے۔ بیوان نے اس کے دونوں ہاتھ کو پکڑا اور گہری اسمائل کے ساتھ بولا، یہ تمہاری غلطی نہیں ہے بلکہ تمہاری زندگی کے دو سب سے اچھے فیصلے ہیں۔ میرے قریب رہنے کے لیے لڑکیاں ترستی ہے، انہیں میرا ایک لک بہت میٹر کرتا ہے، لیکن یہاں میں تمہیں پورا کا پورا مل رہا ہوں اور تمہیں پرابلم ہے۔ آخر تمہاری پرابلم کیا ہے؟ ٹیا نے دھیمی آواز کے ساتھ کہا، آپ ہی میری سب سے بڑی پرابلم ہے۔ مجھے آپ کے ساتھ ایک ہی بیڈ پر نہیں سونا۔ آپ مجھے چھوڑ رہے ہیں یا نہیں؟ بیوان نے اسے اور نزدیک کیا اور ڈیول اسمائل کے ساتھ بولا، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا کیونکہ تمہیں چھوڑنے کے لیے میں نے تم سے شادی نہیں کی ہے۔ اس کے جواب میں ٹیا نے چڑھ کر کہا، میں اپنی اہانا کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی، نہ ہی رات کو ہنگامہ کرنا چاہتی ہوں، اس لیے اگر آپ بھلائی چاہتے ہیں تو مجھے چھوڑ دیجیے ورنہ بہت برا ہوگا۔ یہ سن کر بیوان گہری آواز میں بولا، اپنی اداؤں سے پہلے سے ہی گھائل کر چکی ہو، اب اور کتنا برا کرو گی میرے ساتھ؟ اس کی ایسی باتیں سن کر ٹیا پوری طرح سے فرسٹریٹ ہو گئی۔ وہ آگے بڑھی، اس نے بیوان کے گردن پر زور سے بائٹ کر دیا۔ بیوان ٹیا کو اپنی تیکھی نظروں سے گھورنے لگا۔ ٹیا اسے دور ہوئی اور چڑھ کر بولی، اگر آپ نے مجھے نہیں چھوڑا تو میں اسی طرح سے آپ کو بائٹ کروں گی۔ یہ سن کر بیوان اسے کچھ سیکنڈ تک گھورا اور پھر اپنی گردن کو دوسری طرف سے آگے کرتے ہوئے بولا، اگر یہ کنڈیشن ہے تو تم یہاں بھی بائٹ کر سکتی ہو، مجھے کوئی پرابلم نہیں۔ اس کی یہ باتیں سن کر ٹیا پوری طرح سے چڑ گئی۔ وہ کچھ سیکنڈ تک بیوان کو دیکھتی رہی، لیکن پھر وہ کھننا سے بولی، مسٹر بیوان، آپ ایک نمبر کے بے شرم انسان ہے۔ میری قسمت ہی خراب ہے کہ مجھے آپ جیسا انسان ملا۔ پتا نہیں اس زندگی میں کیسے آپ جیسے انسان سے پیچھا چھڑا پاؤں گی۔ اس کی یہ باتیں سن کر بیوان شیطانیت سے مسکرایا اور اپنی گردن پر انگلیاں پھیرتے ہوئے بولا، سوری، بٹ اس جنم میں تو کیا اگلے آنے والے ہر جنم میں تم مجھ سے اپنا پیچھا نہیں چھڑا پاؤ گی، کیونکہ بیوان کھرانا تمہاری قسمت میں جنموں جنم کے لیے لکھ چکا ہے۔ بیوان کی انگلیاں جس طرح اپنی گردن پر گھما رہا تھا، اس کی حرکت دیکھ کر ٹیا کا چہرہ لال ہو گیا۔ وہ کش نچاتے ہوئے دھیرے سے بولی، مسٹر بیوان، کیا چاہتے ہیں آخر آپ مجھ سے؟ کیوں مجھے اتنی رات کو پریشان کر رہے ہیں؟ پلیز مجھے سونے دیجیے۔ بیوان نے اس کا سر اپنے سینے کے پاس رکھا اور بولا، میں نے تمہیں سونے کے لیے کب روکا؟ تم سو سکتی ہو پر میرے دل کے قریب رہ کر۔ یہ کہہ کر وہ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا۔ بیوان کے اتنے قریب رہنے سے ٹیا کا دل اچانک سے زوروں سے دھڑکنے لگا۔
اس نے ہڑبڑی کے ساتھ کہا، نو وے، میں آپ کے ساتھ نہیں سو سکتی۔ دیوان اس کے ساتھ زبردستی کرتے ہوئے بولا، پر تمہیں میرے ساتھ اسی طرح سونا ہے، ورنہ میں اپنے لٹل ورڈ کو جگا دوں گا، اور پھر مجھے اتنا تو یقین ہے کہ وہ ضرور ہمیں ایک ساتھ ہی سونے کے لیے کہے گی۔ دیوان کی یہ باتیں سن کر ٹیا اب پاگل ہونے لگی۔ وہ غصے سے دانت پیستے ہوئے بولی، مسٹر دیوان، جس طرح آپ نے مجھے بلیک میل کر کے رکھا ہے، اس طرح سے تو آپ کو نرک میں بھی جگہ نہیں ملے گی۔ یہ سن کر دیوان بنا کسی بھاؤ کے بولا، مجھے نرک میں جگہ چاہیے بھی نہیں، مجھے تمہارے دل میں جگہ چاہیے، اور آئی ایم شیور کہ وہ جگہ میرے لیے ہی ابھی تک خالی ہوگی، اور تمہارے دل میں صرف اور صرف میں راج کروں گا۔ یہ بات سنتے ہی ٹیا دیوان کو جھنجھلاتے ہوئے دیکھنے لگی۔ دیوان بھی اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو لگ بھگ 15 سیکنڈ تک ایک ٹک سے گھورنے لگے۔ تبھی ٹیا نے ہلکے سے اپنے ہونٹوں کو بائٹ کیا، جسے دیکھ کر دیوان نیچے جھکا اور دوسرے ہی پل ٹیا کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں سے چھو لیا۔ ٹیا سہر اٹھی، اس کی آنکھیں بند ہو گئی۔ یہ دیکھ کر دیوان کے چہرے پر ایک گہری مسکراہٹ آ گئی۔ وہ واپس سے ٹیا کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں میں لے کر دھیرے دھیرے چومنے لگا۔ اچانک سے ٹیا کی پکڑ دیوان کے کالر پر کس گئی۔ دیوان نے اسے کمر سے پکڑ کر اور بھی زیادہ اپنے قریب کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ان دونوں کے بیچ ایک انٹینس کس ہونے لگی۔ قریب 5 منٹ کی اس پیشنیٹ کس کے بعد دیوان نے ٹیا کو گھورا، لیکن ٹیا کچھ ریئیکٹ نہیں کر رہی تھی۔ دیوان اس سے الگ ہوا اور اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا، واٹ ہیپن؟ لیکن ٹیا کی سانسیں گہری ہو گئی تھی، جسے دیکھ کر دیوان کی بھویں سکڑ گئی۔ اس نے کہا، سچ اے اسٹوپڈ، آخر اس طرح کے انٹینس مومنٹ میں کون سوتا ہے؟ یہ کہتے ہوئے وہ ٹیا کو گھورنے لگا۔ ٹیا اس کے سینے میں اپنا سر گھسائے اب تک سو چکی تھی۔ اب آگے کی کہانی سننے کے لیے بنے رہیے فیل مائی لو کہانی پر۔